अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज, मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप जहां हैं खैरियत से हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज एक बड़ा ही अहम मौजू हम डिस्कस करेंगे। इस मौजू का ताल्लुक माँ और बच्चे की सेहत, वेल बीइंग और नशोनुमा से है। हमारा आज का टॉपिक है इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग। पूरी दुनिया में अगस्त के फर्स्ट वीक को सेलिब्रेट किया जाता है एज ब्रेस्ट फीडिंग वीक। इस पूरे हफ्ते में डिफरेंट सेमिनार्स होते हैं, तकरीबात होती हैं, अवेयरनेस पर बात की जाती है और कोशिश की जाती है कि ब्रेस्ट फीडिंग के लफ्ज़ और अमल को टैबू बनाकर इग्नोर ना कर दिया जाए, जो कि हमारे समाज में होता है। किसी महफिल में अगर आप बैठे हों और एक माँ आसपास के लोगों से ये कहे कि मुझे कुछ स्पेस चाहिए बिकॉज आई हैव टू ब्रेस्ट फीड माई चाइल्ड, एक अजीब सी डिस्कम्फर्ट महसूस होती है लोगों को और लोग कहते हैं ये इसने क्या बात कर दी। याद रखिए कि जिस तरह माँ बनना या मदरहुड एक मिरेकल है, अल्लाह ताला ने औरत को, माँ को, उसके वजूद को इक्विप किया है ताकि वो सोर्स बन जाए अपने बच्चे की नशोनुमा के लिए। ब्रेस्ट फीडिंग सिर्फ बच्चों के लिए ही नहीं, माँओं के लिए भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है। बहुत सी माएँ इस बारे में नहीं जानती, वो बच्चों को सिर्फ इसलिए ब्रेस्ट फीड कराती हैं क्योंकि उनकी माँओं ने उनको कह दिया। आज हम कोशिश करेंगे वो क्या डूज एंड डोंट्स हैं व्हेन इट ब्रेस्ट फीडिंग, वो क्या मिथ्स हैं जिनको बस्ट करने की ज़रूरत है। हमारे साथ रहिएगा। आई एम टेलिंग यू कि ये बहुत इन्फॉर्मेटिव शो होगा आप सबके लिए, फैमिलीज़ के लिए, माँओं के लिए। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक हर साल 1 से 7 अगस्त तक मनाया जाता है। इस हफ्ते को मनाने का मकसद बच्चों के लिए माँ के दूध की अहमियत को उजागर करना है। माँ का दूध बच्चे के लिए बेहतरीन ग़िज़ाइयत का हामिल होता है जो बच्चे को ताकतवर और सेहतमंद बनाता है और ये नौमौलूद बच्चे के लिए एक मुकम्मल ग़िज़ा है। ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे के लिए पहली कुदरती ग़िज़ा होती है। माँ का दूध वो तमाम ग़िज़ाई अज्जा और ताकत मुहैया करता है जिनकी एक नौज़ायदा बच्चे को पहले महीने में ज़रूरत होती है। माँ के दूध में विटामिन ए वाफिर मिकदार में मौजूद होता है। इसके अलावा इसमें फैटी एसिड भी होते हैं जो नौमौलूद बच्चे के दिमाग, आँखों और खून की नालियों की नशोनुमा के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं और इनमें प्रोटीन की मिकदार ज्यादा होती है, खास तौर पर ऐसे प्रोटीन जो इन्फेक्शन को कंट्रोल करते हैं। आलमी इदारा सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सिर्फ 37.7% माएँ पैदाइश के 6 माह तक बच्चों को अपना दूध पिलाती हैं। इस वजह से मुल्क के 44% बच्चों में नशोनुमा से मुतालिक मसाइल पाए जाते हैं। ताहम पाकिस्तान के नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे के मुताबिक मुल्क में 2011 के मुकाबले में 2020 तक बच्चे की पैदाइश के पहले घंटे के अंदर उन्हें माँ का दूध देने की शरह में इजाफा हुआ है और ये शरह 40% से बढ़कर 45.8% तक पहुँच गई है। पैदाइश से 1 साल तक मुसलसल बच्चों को दूध पिलाने का रुझान सबसे ज्यादा सूबा सिंध में है जहाँ ये शरह 77% से जायद है, जबकि सबसे कम शरह पंजाब में है जो 62% है। ब्रेस्ट फीडिंग के जरिए पूरी दुनिया में हर साल 7 लाख से जायद बच्चों की जानें बचाई जा सकती हैं, जिनमें ज्यादातर 6 माह से कम उम्र बच्चे शामिल हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक बच्चों को अपना दूध पिलाने वाली माओं की ये शरह नाकाफी है क्योंकि इस वक्त हर 10 में से सिर्फ 4 बच्चे ही मुकम्मल तौर पर माँ के दूध पर इन्हिसार कर रहे हैं। माँ का दूध सिर्फ बच्चे ही के लिए फायदा मंद नहीं बल्कि ये अमल खुद माँ के लिए भी बेशुमार फवायद का सबब बनता है। ये अमल माओं को ब्रेस्ट कैंसर, ज़ियाबिटिस और दिल के अमराज से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, जबकि ब्रेस्ट कैंसर के सबब होने वाली सालाना 20,000 से ज़ायद माओं की शरह अमवात में भी कमी लाई जा सकती है। बहुत स्टीम्ड पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। मैं इंट्रोडक्शन कराती हूँ। हमें ज्वाइन किया है फैम नासिर ने। आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, यू आर लीडिंग अ क्रिएटिव एजेंसी फॉर लास्ट 7 years एंड टॉप मोस्टली ये एक वर्किंग मदर हैं। एक माँ से बेहतर कोई नहीं बता सकता हाउ डज़ इट फील व्हेन यू आर फीडिंग योर चाइल्ड एंड यू आर वर्किंग ऑल्सो। कितना मुश्किल होता है माँ के लिए दोनों चीज़ों को मैनेज करना। देन वी हैव डॉक्टर बसीर खान अचकज़ई विद अस। यू आर डायरेक्टर न्यूट्रिशन एंड रेगुलेशन एट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ सर्विसेज रेगुलेशन एंड कोऑर्डिनेशन। लास्ट बट नॉट लीस्ट वी हैव डॉक्टर नवीद बट विद अस। आप हेल्थ एक्सपर्ट हैं विद वास्ट एक्सपीरियंस ऑफ 34 years इन पीडियाट्रिक्स। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू। फैम, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हम जब भी अपनी बच्चियों को तैयार करते हैं ममता के लिए, मदरहुड के लिए, तो वो जर्नी कंसेप्शन से लेकर डिलीवरी तक की होती है। उसके बाद जब माँ ने बच्चे को फीड कराना है, माँओं को नहीं पता किस तरह, और बहुत सी यंग माएँ ओवरवेल्म होकर गिव अप कर जाती हैं। क्या आपके लिए भी बच्चे को फीड कराना इतना ही ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस था? अच्छा, देखें, ऐसा है कि जो मेरा एक्सपीरियंस था और जो भी चीज़ें हैं, मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ कि कोई भी मदर है, कोई भी मदर, वो मैं हूँ, आप हैं, डॉक्टर नवीद हैं, कोई भी जो मदर है, उनके लिए इस वर्ल्ड में अगर सबसे प्रीशियस कोई चीज़ है तो वो उनकी औलाद है, तो वो उनका बच्चा है। जब आपको ये पता चलता है कि ये आपके बच्चे के लिए
اتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے اگر اپنے بچے سے یہ چیز چھین لی تو مینس کہ آپ کا بچہ کل کو ایک برائٹ اسٹوڈنٹ نہیں ہو سکتا، جس کے لیے پوری دنیا میں ایک دور ہے کہ ہر پیرنٹس جو ہے، اب جس طرح سے انٹرنیشنل سکولز ہیں، سب چیزیں ہیں، بٹ ہر پیرنٹ کی ایک ہی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بچہ کتنے گریڈس لے کر آتا ہے، اچھا میرا بچہ کتنا ایکٹیویٹیز میں انوالو ہے، وہ کہاں تک پہنچے گا. ہر روز ہماری یہ دوڑ جو ہے نا وہ تھوڑی بڑھتی جا رہی ہے. لیکن اگر مدرس کو یہ پتہ ہو، ان کی یہ کاؤنسلنگ ہو پہلے سے ہی، ٹھیک ہے، کہ پہلے سے یہ کاؤنسلنگ ہو رہی ہے کہ یہ جو ہے آپ کے جو مدر فیڈ ہے وہ آپ کے بچے کے لیے اتنی ضروری ہے کہ جو کہ لائف ٹائم اس کے ساتھ چلنے والی، جو کہ آپ کے برین کو کتنا، آپ کے بچے کے برین کو بڑھا دے گی، کتنا ایکٹیو رکھے گی، کتنی بیماریوں سے آپ کو بھی بچائے گی اور بچے کو بھی بڑھائے، ٹھیک ہے. جس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ مدرس کو ایشو یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر جو ہے وہ مدر فیڈ پہ گئے تو پتہ نہیں کیا ہوگا، کہ آپ کو کچھ ہو جائے گا، آپ کے ساتھ ایشوز ہیں، یا جو ہے آپ مینیج نہیں کر پاؤ گے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایون یہاں تک کہ مدرس کیا کر رہی ہوتی ہیں، حالانکہ آج کل لڑکیاں جو ہے یہ سوچتی ہیں کہ ہم جو ہے وہ فوراً ہمارا اب ہم جو ہے وہ ڈلیوری کے بعد جو ہے وہ ایکسرسائز کریں، جم جوائن کریں، جبکہ یہ آپ کے گھر کے اندر ہی جم ہے، ٹھیک ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی چیز دے دی ہے کہ آپ کو کچھ اور کرنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اپنے بچے کو پورا نرش کر رہے ہیں، آپ اس کے لیے ایک اچھا جو ہے وہ. اور اچھا ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک چیز ہے بچوں کے لیے یہ بھی خرید لاؤ، یہ بھی لے آؤ، یہ بھی لے آؤ تاکہ بچہ خوش ہو جائے، یا کچھ ایسا. ایک رائٹ ہے جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، یہ آپ کے بچے کا بیسک رائٹ ہے، ٹھیک ہے. کہ ان کو یہ بتانا مدرس کو سب سے زیادہ ضروری ہے کہ دیکھیں جو بھی آپ اپنے بچے کو دنیا کی کوئی چیز لا دیں وہ اس کے ساتھ میچ نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ تو اس کا رائٹ ہے. کو محروم نہ کریں، یہ پیدائشی، کیونکہ یہ تو رائٹ ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ نے رائٹ دیا ہے کہ یہ بچے کا پیدائشی رائٹ ہے، ٹھیک ہے. جی ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے کہ یہ جو ایک مسکنسیپشن ہے، ماؤں کو یہ لگتا ہے، شاید ان کی ماؤں کو بھی یہ لگتا ہوگا کیونکہ اویئرنیس کی کمی ہے، لیٹس بی آنیسٹ، کہ ماؤں کو یہ لگتا ہے کہ ہم نے اپنے بچے کو دودھ پلانا ہے، اس سے ہمارے بچے کو فائدہ ہوگا، کہیں ہم کمزور محسوس نہ کریں یا ہمیں ویکنس نہ ہو. ذرا عام الفاظ میں بتائیے، عام فہم الفاظ میں بتائیے کہ ماؤں کو کیا فائدہ ہوتا ہے اس دودھ سے. بنیادی طور پہ پاکستان ایک بہت بڑا ملک ہے جس کی آبادی تقریباً 23 سے 25 کروڑ کے قریب ہے، اور پھر فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی ہماری جو میجر چنک آف پاپولیشن ہے وہ رورل ایریاز میں رہتے ہیں. رورل ایریاز کی کچھ عادتیں، کچھ رسم و رواج بڑے اچھے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں کہ جو سائنٹیفکلی وہ درست نہیں ہیں. تو اب اس سماج کو جو جس کا آج یہ پلیٹ فارم اس کا استعمال کرتے ہیں، اس سماج میں کچھ امپورٹنٹ افراد ہوتے ہیں جن کا ایک رول ہوتا ہے کہ وہ ایک معاشرے کے بنانے میں اپنا ایک کردار ادا کریں. تو اس میں سب سے پہلے مثال کے طور پہ شروع ہوتے ہیں ایک ماں، اس کے بعد باپ کے ساتھ ساتھ ایک اوپینین لیڈر، پھر آپ گھر سے جب نکلتے ہیں تو ایک مشر جس کو ہم کہتے ہیں، پھر پیش امام ہیں ہمارے، پھر ہمارے ٹیچرز ہیں، پھر سول سوسائٹی کے ایسے لکھے پڑھے لوگ ہیں جو آپ سے زیادہ علم رکھتے ہیں. تو یہ ان کی جانب سے اگر کوئی ایکوریٹ میسیجز ہماری فیملیز کو، ہماری بچیوں کو اسکول لیول سے لے کر کے پھر مساجد میں، پھر فیملیز میں اگر اس کو صحیح میسیجز ملیں کہ ایکچول ماں کا لفظ جو ہے اس کی بیونڈ ایک بہت لمبا ایک گہرا ایک آپ سمجھے کہ سمندر ہے کہ ماں کا جو رول، یعنی ماں کو جتنا رسپیکٹ ہماری سوسائٹی میں یا اللہ پاک نے جو دیا ہوا ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ اس ماں کے اپنے وجود کا حصہ، اپنے وجود میں اس کا دودھ بنتا ہے، وہ اپنے بچے کو وہ دودھ منتقل کرتی ہے. اور یہ تو الگ بات ہے کہ بچے کے لیے کیا فوائد ہیں. یہ ماں خوش و خرم رہے گی، صحت مند رہے گی. بہت سارے ایسی بیماریاں ہیں جو آپ سب کے علم میں ہیں، جس میں چھاتی کا کینسر ہے، جس میں اوری کا کینسر ہے، جس میں باڈی کی باقی جو نظام چلنے والا نظام ہے خواتین کا اور ماں کا، اس کو بہترین سٹیج پہ قائم و دائم رکھنا وہ واحد ایک چیز ہے کہ یہ ماں اپنے بچے کو اپنا دودھ پلائے. کیا بات، سو بیوٹیفل. ڈاکٹر صاحب آپ ایک بڑی اچھی بات بھی کر رہے تھے کہ جس طرح دائی حلیمہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا، وہ ضروری کیوں تھا، وہ مثال قائم کرنا ضروری کیوں تھا، ذرا وہ بتائیے پلیز. مطلب میں بہت سارے موقعوں پہ، یعنی یہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ پاک کسی بھی چیز پہ قدرت رکھتا ہے. مثال کے طور پہ تو اگر جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ماں کے دودھ کی ضرورت پڑا
पड़ी, जी। तो बजाय इसके कि वो जन्नत से, आसमानों से कोई बकरी, कोई गाय भिजवाता, उन्होंने एक औरत को माँ बना करके, दाई अलीमा को माँ की सूरत में, सुभान अल्लाह। यानी वो इतना ज़रूरी उसके उसमें फ़लसफ़े में ये इतना ज़रूरी है कि माँ ही के दूध से इस बच्चे ने नरिश और फरिश होना है। इसीलिए तो कुरान पाक में बड़े वाज़े अल्फाज में उन्होंने लिख दिया कि और आप अपने बच्चों को अपना दूध पिलाएं। और इसके साथ फिर बहुत सारी चीज़ें और भी अटैच हैं, तो हम अगर सिर्फ उस पर भी अमल कर लें तो मेरे ख्याल में कोई भी माँ ऐसी नहीं रहेगी कि जो बहुत ही दिलचस्पी से वो अपने बच्चे को दूध न पिलाए। क्या बात है, सो ब्यूटीफुली सेड। डॉक्टर साहिबा बताइए कि माँ का दूध ज़रूरी क्यों, बच्चे को उससे क्या क्या फ़वाइद होते हैं? माँ को तो फ़ायदे हैं ही, बल्कि आगे जाकर हम आपको ये भी बताएंगे कि जब आप डाइटिंग करने की कोशिश करती हैं और वेट लॉस करती हैं तो उससे बेहतर है आप बच्चे को फीड कराइए, 500 कैलोरीज बर्न कर लेंगी खातून आप। जी डॉक्टर साहिबा। अब देखें, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा ना, इट स्टार्ट्स विद डिवाइन, हमारे पास जो वही है ना, अल्लाह ताला ने हमें हर उस चीज़ का हुक्म दिया जो हमारे लिए फ़ायदेमंद। बेशक। सो जब सूरह बकरा में, सूरह अहकाफ में, सूरह लुकमान में यह आया कि माँ बच्चों को दूध पिलाएं, और हमें ये कहा कि देखो तुम्हारी माँ ने तुम्हें कंसीव किया, तुम्हें उठाया, तुम्हें बर्थ दी और फिर उसको दूध पिलाया। तीनों स्टेजेस वो हैं जो नोबडी कैन डू। ब्यूटीफुल। ठीक, अच्छा, उसका एहसान बच्चे पे क्या है? ठीक है, इट्स अल्लाह ताला जो उसको सिखा के भेजता है कि पीना कैसे है, और प्रोडक्शन के साथ 5th मंथ में ही माँ दूध प्रोड्यूस करने लगती है। एंड इट इज़ सो अमेजिंग जब हम इसको देखते हैं कि अल्लाह तबारक ताला सुबहान अल्लाह कहने का जी चाहता है कि बस वही खालिक है ना। फ़ायदा क्या है? बच्चा व्हेन ही इज़ बॉर्न विद, वो अपनी खुराक के साथ पैदा होता है। ही नोज़ हाउ टू सकल। आप उस न्यू बॉर्न को, जिसको हम समझते हैं शायद कुछ नहीं आता, ही नोज़ हाउ टू ट्रैक कि जी कहाँ से उसे खुराक मिलेगी। और वो आप देखें, हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं मेडिकल फील्ड में, दे कैन क्रॉल टू द ब्रेस्ट एंड फीड स्ट्रेट। एक बात, दूसरी बात ये है कि ये स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है जो एक माँ और एक बच्चे की, जैसे अब आप कह रहे थे, हम तीनों माएँ हैं ना, सो वी ऑल हैव दीज शेयर्ड फीलिंग्स, एंड लेट्स नॉट फॉरगेट द फादर्स, दे आल्सो हैव, बट दे कैन नॉट मैच अस ऑफ कोर्स। ये देखिए डॉक्टर साहिबा थोड़ी सी बायस हो गई है, पर इट्स ट्रू। आई थिंक इट्स अ ब्लेसिंग, इट्स अ मिरेकल जो कि ख़वातीन को अल्लाह ने दिया है। जिसे कहते हैं ना, हमें इसे चेरिश करना चाहिए। जी। ये अच्छा, फ़ायदे, फिर मैं इधर उधर निकल जाऊंगी, फ़ायदे पे आ जाते हैं। ज़रूर। आप देखिए कि राइट फ्रॉम द सोर्स टू द कंज्यूमर, कोई इन्फेक्शन नहीं, कोई चांस नहीं, राइट बॉडी टेम्परेचर है, सर्दियों में पिला दें, गर्मियों में पिला दें, बरसात में, बर्फबारी में, इट्स राइट एट राइट टेम्परेचर। ना आपको उठना पड़ेगा, ना किचन में जाना है, ना आंख बचा के गंदे फीडर में पिला देना। You don't have to spend anything. आपको पैसा भी नहीं लग रहा। देखिए ना, मुल्क की इकोनॉमी को कितना बड़ा फायदा। और सबसे मुश्किल काम कि रात को उठ के गर्म नहीं करना पड़ता है ना, मतलब राइट। और फिर जो अभी आपने बात की थी, मदर मिल्क इज़ द ओनली मिल्क जिसके साथ बच्चे इंटेलिजेंट पलते हैं। दे आर स्मार्ट, दे आर नॉट, आप देखें टिन मिल्क से बच्चे मोटे मोटे होते हैं। मोटा बच्चा ना हिले ना जुले, इंटेलिजेंट बच्चा जो है वो आपको दिखता है कि वो हर चीज में हाथ मारता है, एक्टिव होगा, स्मार्ट वेरी एक्टिव, स्मार्ट एंड एक्टिव। डॉक्टर साहिबा, कहा जाता है कि जो माँ का दूध है वो वक्त के साथ उसका वॉल्यूम भी बढ़ता है, जैसे जैसे बच्चा ग्रो करता है उसकी कॉम्पोजिशन भी चेंज होती है। जरा इसके, व्हाट अ मिरेकल, सुभान अल्लाह, इसके बारे में बताइए डॉक्टर साहिबा। रियली व्हेन वी टॉक अबाउट इट, आई थिंक ये नॉन एंडिंग वो है, लेकिन जो मोटी मोटी दो बातें बताऊं, देखो, एज सून एज द बेबी इज बॉर्न, द मिल्क प्रोड्यूस्ड इज वेरी डिफरेंट। उसको हम कोलोस्ट्रम कहते हैं। हम जब स्टूडेंट से पूछते हैं पहली वैक्सीन कौन सी है, वो कहते हैं जी BCG, हम कहते हैं नो, इट्स कोलोस्ट्रम। ठीक है, विच लाइन्स योर ट्रैक, और वो सिर्फ एंटीबॉडीज हैं और उसमें इम्यूनोग्लोबुलिन्स हैं, पूरा GI सेफ हो जाता है। जिसने एक्सपोज होना है इस दुनिया में, वो तो एक बिल्कुल स्टेराइल माहौल से आया ना बेबी, और जैसे ही वो एक्सपोज होता है, अल्लाह ताला ने पहले से बंदोबस्त किया उसकी पहली फीड। डू नॉट लूज इवन अ ड्रॉप ऑफ इट, दिस इज माय मैसेज। I think it's called golden milk also. गोल्डन, है ना, वो कहती भी है golden drops सब, हैं ये उसको। तो पीला पीला, ये तो दूध नहीं है। सो दिस इज व्हाट वी हैव टू मेक और देम ये सबसे बड़ा अंडरस्टैंड। प्रॉब्लम है हमारे जी रूरल डॉक्टर एरियाज साहब, में कि मतलब ये चूंकि इसका रंग भी डिफरेंट है और ये गाढ़ा है। तो अच्छा, दूसरी मजे की बात मैं बताऊं, आप सब लोग बैठे हुए हैं, हम जब घर में गाय और भैंस लेकर आते हैं, तो गाय और भैंस का जो बच्चा पैदा होता है, तो उसमें हम लोग, यही माशरे के लोग हैं, उनका जो कोलोस्ट्रम है वो बाकायदा एक फंक्शन करते हैं और लोगों को खिलाते पिलाते हैं। उसको हम उर्रक कहते हैं, और वो मज़े मज़े के लोग आते हैं, मतलब लोग बाकी लोग कहते हैं उस
گائے یا بھینس کی بچے کو وہ نہیں پلاتے, خود کھاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ اس کی امپورٹنس ہے نا. بس کہنا چاہیے کہ ظلم کرتے ہیں. وہ اس میں تو ظلم کرتے ہیں, لیکن یہاں پہ جو ہے نا منیبہ صاحبہ آپ یقین کریں, یعنی میرے ڈاکٹر صاحبہ تقریباً عمر گزر گئی 30 سال کہ ہم اس فیلڈ میں بات کرتے رہے ہیں. یہ جو کلوسٹرم ہے یہ آپ یوں سمجھے یہ گارنٹیڈ کہ یہ اس بچے کی آنے والے وقتوں میں جتنے بھی انفیکشن ان کو انوائرمنٹ میں ہیں ان کے یہ کلوسٹرم ان کے لیے ایک شیلڈ ہے. واو. اور شیلڈ ہے. اور آپ اس بچے پہ آپ ہم نے ہمارے معاشرے میں باتیں ہوتی ہیں نا, جب میزل ایک جگہ پھیلتا ہے نا اس کے پیڑے میں, تو بعض علاقوں میں میزل کلنگ نہیں کرتی ہیں, بہت بچے جلدی جلدی ٹھیک ہوتے ہیں, اور 3-4 اس کے انکیوبیشن پیریڈ ہے 3-4 دن وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو ہمارے ہاں باقاعدہ مطلب میں جس علاقے سے میں تعلق ہے کہتے ہیں پرانے بچے پہ امشری کہتے ہیں اس کو میزل کو, کہ کڑے کڑے گزر گیا. وہ اس لیے اس پہ کڑے کڑے گزر گیا کہ اس بچے کا امیون سسٹم اتنا مضبوط تھا کہ اس میزل نے اس کا کوئی نہیں بگاڑا. تو ہماری گزارش ماؤں سے یہ ہے, ہماری اپنی سوسائٹی کمیونٹی سے یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے بچے کو اسپتال سے دور رکھنا ہے تو آپ اس کو کلوسٹرم اور 6 مہینے صرف اور صرف, ایک مرتبہ بھی ریپیٹ کرتا ہوں, ایک پانی کا قطرہ, شہد کی ایک چھوٹی سی ڈراپ, مکھن کا کوئی گٹی, وہ جو کسی ہمارے بھی ہوتا ہے چیز کی گھٹی ضرورت دے گھٹی دی جاتی ہے, وہ نہیں دینی, یہ گولڈن ڈراپس دے دیجئے, یہی گھٹی ہے, اللہ کی طرف سے یہ نعمت ہے, یہ تحفہ ہے. اور جس طرح ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے نا کہ اگر اپنے بچے کو ہسپتال سے دور رکھنا ہے, اپنے سے قریب رکھیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو فلی کیا ہے, آپ کے بچے کو تیار کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس دنیا کے لیے. ویکسینیشن کی ضرورت بہت بعد میں پڑے گی, گولڈن ڈراپس کو ضائع نہ کیجیے. جی ضرور. ایکچولی اس سے ریلیٹڈ نا متس بہت بنی ہے. ابھی جیسے انہوں نے کہا کہ گھٹی ہے, اور گھٹی بھی کیا کرتے ہیں کہ اپنا فیورٹ بندہ ڈھونڈ کے لائیں کہ یہ اس کو گھٹی دے گا تو اس کی عادتیں جو ہیں وہ اس میں چلی جائیں گی بچے میں. لٹرلی اس ٹائپ کی اتنی متس ہیں جو کہ یہ متس دور ہونے کی ضرورت ہے. اس کا میدا ابھی تک ڈیولپ ہی نہیں ہوا ہے باہر کی کسی بھی انوائرمنٹ کے لیے. بالکل. آپ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, جب بچہ پیدا ہوتا ہے روتا ہے نا, وہ ماں کے پیٹ سے جب نکلتا ہے تو انوائرمنٹ سارا چینج ہے, سب چیزیں کو ادھر ادھر دیکھتا ہے, وہ سب سے پہلے وہ رونا شروع نہیں کرتا نا, وہ اپنی چیزوں کو مطلب ایبزارب کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ میں کس ماحول میں آ گیا ہوں. تو اس ماحول میں جو سب سے پہلے جو ان کو سکون دے گا, اس کو آرام دیتا ہے, وہ صرف اور صرف اپنے ماں کا دودھ. اور ڈاکٹر صاحب جب گھٹی کی بات کر رہے ہیں نا, جس میں ہم بچے کو ماں کا دودھ نہیں دے رہے, اور گھٹی بھی کس چیز کی دے رہے ہیں, ان آرگینک چیزوں کی, جو ڈبے میں بند شہد ہے وہ چٹا رہے ہیں, زہر ہے, which is زہر. تو پلیز اپنے بچوں کو اپنے سے قریب رکھیے. آپ دیکھیں نا گھٹی جو سوری, لیکن اس میں جو بھی چیزیں ہیں نا اللہ تعالیٰ نے چونکہ پیٹ صاف کرنا ہے تو کلوسٹرم میں وہ سب ایبلٹیز کیا بات, اور سو وی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ ایلس. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے کوشچن کیا تھا ایک پارٹ صرف اس لیے رہ گیا, اور وہ بہت انٹرسٹنگ ہے اسپیشلی آپ کے لیے, اور میری نصیحت یاد رکھنی ہے. وہ یہ ہے کہ even during one feed the constitution changes. انیشیل جو ملک ہوتا ہے وہ تھن ہے, واٹری ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پیاس لگتی ہے بچے کو نا. ہمیں بھی اگر بھوک یا پیاس لگے تو ہم ٹیبل سے کیا پہلے اٹھاتے ہیں, پانی. ٹھیک ہے. سو اللہ تبارک تعالیٰ نے انیشیل فیز میں جو 4 ملک ہم جسے کہتے ہیں اس میں پانی زیادہ ہوتا ہے, اٹ کوئنچز دا تھرسٹ. اس کے بعد اسی بریسٹ سے اسی فیڈ کے ایونٹ میں پیچھے سے آنے والا دودھ ہائنڈ ملک کہلاتا ہے, اور اس میں پروٹین اینڈ فیٹس زیادہ ہوتے ہیں. اٹ گیوز یو سیٹائٹی, زیادہ پیٹ بھرا رہتا ہے. تو جب ہم سکھا رہے ہوتے ہیں فیڈنگ اس کے لیے, تو آفٹر دا فیڈنگ کیوز کہ بچے کو کب فیڈ کرانا ہے, جب وہ آنکھیں کھولتا ہے, وہ چٹخارے لگا رہا ہوتا ہے بعض اوقات بچہ, از سو ریڈی ٹو ٹیک فیڈ, منہ میں ہاتھ ڈالتا ہے, فنگرز ڈالتا ہے, سو دیٹ از دا بیسٹ ٹائم ٹو فیڈ دیٹ بیبی. اچھا, اس کے بعد یہ ہے کہ جب آپ اس کو جلدی جلدی سائڈیں چینج کرتے ہیں تو واٹ ہیو یو ڈن, آپ نے اس کو واٹری ملک پلا دیا, اب اس نے ایک یورین پاس کرنا ہے, ہی ول بی ہنگری اگین. سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ فیڈ دا بیبی فرام ون سائڈ ٹو ٹل دا ٹائم یو فیل اٹس ایمپٹی, so that he gets the 4 milk and he gets the high milk. آپ کو محسوس ہو کہ آپ خالی ہو چکے ہیں, ادروائز آپ کا بچہ بھوکا رہے گا. سو اور بڑا ہو جائے پھر تو اگین وہ دونوں سائڈ سے لے لے. ڈاکٹر صاحبہ میں یہ سوچ رہی تھی کہ جب بچوں کو فیڈ کرا رہی ہیں مائیں, بریسٹ فیڈ کرا رہی ہیں, تو کیا بچوں کو پانی پلانا ضروری ہے یا اس میں سب شامل ہے؟ وہی ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ ایگری کریں گے کہ 88% ملک میں پانی ہے. ڈو یو نیڈ مور؟ اچھا, اس نسل کے لیے ہم آج جس کی بات کریں, ہم بھی کوئی فوت نہیں ہوئے ہوئے, آپ کے ساتھ ہی زندہ ہیں, لیکن آپ سب نا دلیل مانگتے ہیں نا
You are the people We of need based evidence. medicine We need or logic. logic. Yes. So I understand. मेरा ख्याल ये है कि जितना अच्छा आपको ये बात समझ आएगी, you will be able to spread the news or spread the message. Because the more you empty a thing, more it will be filling. So all those who say कि जी हमारा दूध काफी नहीं है, tell them to feed more. And till you feel empty, ये वाली फीलिंग, ठीक। जितना वो खाली होगा उतना वो और भर जाएगा. और अल्लाह ताला ने देना है, उसके पास किस चीज़ की कमी है. बेशक। ये तो हम जब हाफ फिलिंग करते हैं ना तो वो हाफ ही फिल होती है फिर तो सो आहिस्ता आहिस्ता इट गोज बैक. बहुत अच्छी कॉन्वर्सेशन चल रही है, वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का. स्टे विद अस. वेलकम बैक. हम बात कर रहे हैं इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग की और कितना ज़रूरी है सपोर्ट सिस्टम का होना. फैम, मुझे ये बताइए कि हम माँ पे तो बहुत प्रेशर डालते हैं, ब्रेस्ट फीड कराओ, कैसी माँ हो अपने बच्चों को दूध नहीं पिला रही, कहीं ना कहीं बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करके हम माओं को गिल्ट ट्रिप भी कर देते हैं. लेकिन देयर इज़ लैक ऑफ सपोर्ट सिस्टम. शौहर की जिम्मेदारी क्या है, इन लॉज की जिम्मेदारी क्या है, बहन भाइयों की जिम्मेदारी क्या है, माँ को कैसे एहसास दिलाए दैट शी इज़ नॉट अलोन एंड दे आर ऑल इन दिस टुगेदर. एग्जैक्टली ऐसा ही है. देखें, एक मदर को जो है आपको रेडी करने के लिए अपनी सोसाइटी के चारों तरफ के लोगों को रेडी करना ज़रूरी है. सिर्फ एक सिंगल अगर एक मदर चाह भी रही है कि वो जो है जाए मदर फीड पे, लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसे आ जाती हैं. अगर एक वर्किंग लेडी है तो उसके लिए सबसे पहला प्रॉब्लम तो ये है कि डॉक्टर साहब बैठे हैं गवर्नमेंट से, सॉरी, लेकिन उसमें ये है कि बहुत सारे इदारे ऐसे हैं, बहुत सारी जगह, बहुत सारी क्या कि 90% ऐसे ही हैं कि जहाँ पे कोई फैसिलिटी ही नहीं है फीमेल्स के लिए. तो वो क्या करे. अब यहाँ तक कि अगर वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रही है तो ऑर्गेनाइजेशन में क्योंकि वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि वो डेफिनेटली कि वो उसका माइंड जो है वो पीछे अपने बच्चे के पास है और वो जो है अपनी प्रोडक्टिविटी उसकी नहीं है उसके वर्क में, वो नहीं कर पा रही, देन उसके लिए कोई जगह नहीं है अवेलेबल. और दूसरा कोई भी कंपनी होगी या कोई भी है तो वो अलाउ नहीं कर रहा कि एक जो है वो सैलरीड पर्सन उनके पास जो वर्क कर रहा है वो बीच में से 3 घंटे 4 घंटे 2 घंटे जो है निकाल कर अपने बच्चे के पास है. ये है. तो उसके लिए क्या है कि एक तो सबसे बड़ा रीज़न जो है यहाँ पे वो ये कि अगर कोई वर्किंग लेडी ये चाहती भी है तो उसके लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है कि जो कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे, कि वो चाहे स्कूल्स हैं, चाहे जो है वो कंपनीज हैं, चाहे गवर्नमेंट इदारे हैं, जो भी है. एक चीज़. दूसरा ये कि जो मेल की जो आपके हस्बैंड की सपोर्ट है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. ठीक है, क्योंकि सबसे पहले उनको समझना ज़रूरी है कि देखें कि ये जो मेरा बच्चा है प्लस जो है मेरा पार्टनर है, उन दोनों के लिए ये चीज़ कितनी इम्पॉर्टेंट है. देन वो हर चीज़ को जो है, एक तो जब 2 पार्टनर्स होते हैं तो उसमें क्या है कि एक तो उनकी एफर्ट भी ऐड हो जाती है. ठीक है, कि नहीं जो है हमें अपने बच्चे के लिए इस चीज़ को 100% मेक श्योर करना है. ठीक है, जहाँ तक कि अगर मैं अपनी बात करूँ तो उसमें ये है कि मेरे हस्बैंड में जो सबसे बड़ी जो मेरे लिए ब्लेसिंग थी वो यही थी कि जो मेरा पार्टनर हैं, जो मेरे हस्बैंड हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया इस पर, बहुत ज़्यादा. कि मीन्स कि मैं ऑफिस से घर भी जा रही हूँ तो तब भी मुझे सपोर्ट मिल रही है. उससे पहले ये है कि मुझसे ज़्यादा वो उनका माइंड बना हुआ था, उनका माइंड सेट था कि नहीं हर हाल में जो है वो बच्चों से ये चीज़ नहीं दूर हो सकती. हमारे यहाँ बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि माँ बच्चा पालती है, उसकी परवरिश करती है, और जो बाप है वो बच्चों को बेबी सिट करता है. नहीं भाई, आप बच्चों को बेबी सिट नहीं करते, आप वालिद अपनी जिम्मेदारियों को समझें. बिल्कुल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट. और डॉक्टर साहब बड़ी अच्छी बात की फैमिली है कि हमारे पास वो एरिया, मिसाल के तौर पर जब हम ट्रैवल करते हैं, दुबई देख लीजिए, जापान देख लीजिए, वहाँ कैबिन्स बनाए जाते हैं मॉल्स के अंदर कि अगर माएँ शॉपिंग करने पे निकली हैं तो कैबिन में दरवाज़ा बंद करके दे कैन फीड देयर चिल्ड्रन. आप गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं डॉक्टर साहब, जल्दी से कोई अच्छी सी खबर सुना दीजिए इस बारे में. अच्छी खबर ऑलरेडी मतलब है मुझे बस है कि
جسٹ فار ماڈل Right. ہم نے آج سے تقریباً 5 سال پہلے نیشنل اسمبلی آف پاکستان میں ہم نے یہ سینٹر کھولا ہے جو ایک بی بی بریسٹ فیڈنگ کارنر جس کو کہتے ہیں وہاں پہ. اور یہی ہم نے بلوچستان اسمبلی میں, یہی ہم نے سندھ اسمبلی میں, اور یہ ہم نے خیبر پختونخوا اسمبلی میں. پنجاب اسمبلی میں یہ اس لیے نہیں کھل سکا کہ ان زمانے میں بلڈنگ زیر تعمیر تھا. ایئرپورٹس, اسلام آباد ایئرپورٹ, لاہور ایئرپورٹ, کراچی ایئرپورٹ پہ آپ جہاں بھی جائیں گے تو وہاں پہ نہ صرف یہ سپورٹ سینٹر وہاں پہ موجود ہیں, بریسٹ فیڈنگ کارنر موجود ہیں, عمران خان کی کوئی دھمکی, کوئی دھونس اب ہمارے سامنے نہیں چلے گی. عمران خان کو اب اپنی تلاشی دینی پڑے گی. فورن فنڈڈ کیس کے بعد پی ٹی آئی بوکھلاہٹ کا شکار ہے. پی ٹی آئی اور ان کے حوالی قوم کو ایک بار پھر گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما عظمیٰ بخاری کی میڈیا سے گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے. $75 years, Diamond Jubilee celebrations, official national song competition. तूने दी है सबको पहचान. मुझे तो ये वाकई ये पाकिस्तान लगा. It's a good overall. ये धरती मेरी जन्नत है. بھی ہیں. areas میں ابھی ڈاکٹر نوید صاحبہ سے بات کر رہا تھا کہ اسلام آباد کے جو سب سے 2 بڑے ہاسپٹل ہیں, پولی کلینک اور پمز ہاسپٹل, چونکہ ان کی بھی امپلائیز ہیں بہت زیادہ, وارڈوں میں آتے ہیں, نرسز ہیں, ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, ان کے لیے بھی ہم نے سینٹرز اور الگ سے روم ہم نے اسٹیبلش کیے ہیں. اور میری طرف سے, ہماری منسٹری کی طرف سے ہم نے تمام پاکستان کے پروونشل گورنمنٹس کو اور جو فیڈرل ہماری انٹیٹیز ہیں اور ایون جو کارپوریشنز ہیں ان کارپوریشن کو ہم نے تقریباً ہر 3 مہینے کے بعد ہم ایک اس کو لیٹر میں یاد دہانی کراتے ہیں کہ آپ نے اپنے آفیسز میں, کارپوریشنز میں انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنے ہیں ان ماؤں کے لیے جنہوں نے اپنے بچے کو بریسٹ فیڈ کرنا ہے. اور اسی لیے میں کہتا ہوں میرے خیال میں یہاں پہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ دے آر کائنڈ انف. میرے خیال میں پچھلے سال ہی ایک بل آیا تھا, بل پاس بھی ہو گیا تھا کہ ہماری خواتین کو آپ نے لانگ لیو دینا ہے ڈیورنگ دی پریگننسی اور سون آفٹر پریگننسی, تاکہ وہ ماں اپنے بچے کو ایٹ لیسٹ اگر 6 مہینے کا چھٹی نہیں مل سکتی ہے, 4 مہینے کی تو ہر حال میں اس کو ملے. تو یہ گورنمنٹ کی مطلب پالیسی تو ہیں, اور پالیسی کی یہ ایسا نہیں ہے کہ مثال کے طور پہ کہ یہ مطلب ایک مرتبہ ایک پالیسی بن گئی تو ہم نے پیچھے اس کو دھکیل دیا, کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان نے منیبا 2002 میں چائلڈ پروٹیکشن آرڈیننس پاس کیا ہے, اور 2009 میں اس کے رول باقاعدہ میری خوش قسمتی ہے کہ میرے ہاتھوں اسی پارلیمنٹ, پاکستان پارلیمنٹ نے رولز بنائے ہیں. اس رول میں یہ ہے کہ ہر وہ ممکنات جو ایک ماں کو چاہیے انیبلنگ انوائرمنٹ, وہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی کہ اس کو پرووائڈ کرے. بیوٹیفل. ڈاکٹر صاحب ایک چیز بڑی ہے وہ یہ کہ ہمارے ہاں ڈبے کے دودھ ملتے ہیں جن پہ لکھا ہوتا ہے ماں کے دودھ کا نیم البدل. ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ از ٹو ٹیل ویمن کہ یہ ڈبے کا دودھ آپ کے دودھ کا نیم البدل نہیں ہو سکتا. ڈاکٹر صاحب آپ یا آپ بتائیے. یہ میں اسی آرڈیننس کا وجود اسی لیے آیا, اس کے رولز اسی لیے بنے کہ انڈسٹری اس میں باقاعدہ سزا اور جزا ہے کہ کوئی بھی ہیلتھ کیئر پرووائڈر, ڈاکٹر صاحبہ کو اس کا پتہ ہے نا, مطلب ہیلتھ کیئر پرووائڈر از نان اتھورائزڈ, از ان اتھورائزڈ کہ وہ کسی بھی ماں کو فارمولا ملک پرسکرائب کر لیں, اور اگر وہ اننیسیسری پرسکرائب کرتا ہے تو اس کے لیے باقاعدہ سزا اور جزا ہے. نمبر 1. نمبر 2, تمام کمپنیز انڈسٹری جو ہے نا وہ اس کی پابند ہیں کہ وہ واضح الفاظ میں آپ نے جو جملہ کہا نا, بلکہ اس میں لکھنا ہے کہ یہ دودھ
माँ के दूध का नेमुल बदल नहीं है। it should be ये written on वाज़ेह that. अल्फाज में उर्दू में लिखना होगा, उसका साइज भी बताया होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये मैं बिल्कुल खुल करके कहूँगा, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री इतनी पावरफुल है कि मैं कोर्ट में मुझे लेकर गए, मेरे कल के वकील या जूनियर वकील के मुकाबले में जो पाकिस्तान का टॉप मोस्ट वकील था वो मेरे साथ सुप्रीम कोर्ट में खड़ा था कि जो उसको प्रोटेक्ट कर रहा था, मैं उसके अगेंस्ट था। तो इस तरह की चीज़ें जो है ना, ये टॉप से बॉटम तक तमाम लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ठीक है इंडस्ट्री अपना कारोबार करे, नरिश फ्लरिश हो जाए ना, मगर झूठ ना बोले ना, नॉट ऑन द कॉस्ट ऑफ द चाइल्ड हेल्थ एंड द मदर and the mother's health. Very well said. उसमें आई थिंक सो मुझे लगता है, सॉरी टू कट यू, उसमें जो मुझे लगता है डॉक्टर साहब और मुनीबा कि ऐसा है कि देखें, एक चीज़ तो ये है कि एक पावरफुल इंडस्ट्री है, लेकिन उसको दूसरी साइड पे हमें लोगों को इतना सेंसिटाइज कर देना चाहिए कि लोग खुद ब खुद उसकी जब डिमांड ही नहीं होगी तो सप्लाई ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी. उसके इश्तिहार इतने खूबसूरत होते हैं, इतने वो होते हैं ना कि वो बैंड मतलब आप साहिबा जी. लेकिन ये इसको एक कंपनी ने बैन होना चाहिए। बहुत सारे ममालिक हैं इनिशिएटिव आया था ना जब हमारा कि डॉक्टर्स को जो है वो सेशन देना चाहिए कि जिस टाइम पे जो है वो एक फीमेल प्रेग्नेंट हो और वो उसके पास जा रही है 9 मंथ्स तक, मींस एवरी मंथ जो है वो उसका एक चेकअप है, तो उस टाइम पे बीच में ऐसा भी होना चाहिए कि उसके पार्टनर को भी साथ में बुलाया जाए कि दोनों हस्बैंड वाइफ को जो है वो अवेयर करें और वो फीमेल का माइंड इतना चेंज कर दिया जाए, इतना बना दिया जाए कि वो एटलीस्ट कम से कम कुछ हद तक जो है वो चीज़ें कम हो। मैं आपको बताती हूँ, आप एक इस्लामाबाद की सेटिंग की बात करें ना, हमारे रूरल एरिया में शोहर बेचारा जो है ना वो दुबई पता नहीं कहाँ होता है, बीवी उसकी यहाँ है, हॉस्पिटल उसको कभी सास लेके जाती है, कभी फलाना लेके जाती है, वो मौके नहीं मिलते हैं। डॉक्टर साहब से आप पूछें कितने हमारी ख़वातीन हैं कि जो इंटीनेटल केयर कराती हैं, ये तो तब चीज़ें मुमकिन होगी आपकी तरह, मतलब जो एजुकेटेड क्लास है या जो प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, सेकंड में, थर्ड में डॉक्टरों के पास बाकायदा जाते हैं, तो वहाँ पे उसको एक ना एक मैसेज मिल जाएगा। डॉक्टर साहब, डॉक्टर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? क्योंकि जब एक औरत जा रही है डॉक्टर के पास, शी इज़ नॉट जस्ट द डॉक्टर बट एक काउंसलर भी होती है, क्योंकि वो उस वक्त बहुत ही ओवरवेलमिंग सिचुएशन में होती है। व्हाट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डॉक्टर? देखिए, बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी जब सोसाइटी से शिफ्ट होती है, शिफ्ट नहीं होती, इट इज़ अनदर पार्ट ऑफ इट, तो सबसे ज़्यादा और वो माँ सक्सेसफुली फीड करा सकती हैं जिनकी डॉक्टर उनके लिए इनकरेजिंग बिहेवियर रखती है और ईच एंड एवरी स्टेप, और जो आपने जैसे कहा कि जितने विजिट्स उसके होते हैं हर एक में उसको इनकरेज करना, उसके फ़ायदे बताना। मैं तो मतलब ज़ाहिर है कि 34 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस है इस फील्ड में और स्पेशली इन यूनिट्स के साथ लास्ट 13 ईयर, और बहुत सक्सेसफुली हमने इस मॉडल को अपनाया क्योंकि पाकिस्तान बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल का सिग्नेटरी है। 1991 में दुनिया में ये बना और 92 में पाकिस्तान इसका सिग्नेटरी था। उसके बाद जो डॉक्टर साहब ने कहा कि हमारी 10 बहुत अच्छे स्टेप्स हैं जो हुकूमत ने लिए कि आप मदर जो है उन सबको इक्विप करेंगे, बताएंगे, आप उनके स्टाफ को बताएंगे हॉस्पिटल में, आप कोई भी ब्रांड जो है उसको वो नहीं करेंगे, ना टीवी पे आएगा, ना किस तरह, वो स्पेसिफिक चीज़ें हैं जो हो सकती हैं। गवर्नमेंट ने अपना पार्ट प्ले किया। देन इट कम्स टू द डॉक्टर ने अपनी बॉडी लैंग्वेज से, अपनी मिसालों से बहुत इनकरेज किया जा सकता है। मेरी एक बात बच्चों की माँओं से होती है, डू यू नो कितना सवाब मिलता है ब्रेस्ट फीड का? अच्छा, जवाब ना हो तो हम खुद ही बता देते हैं। और वो क्या होता है कि आप देखिए जो हमें हदीस में मिलता है वो ये कि जितना जिहाद में जाने का सवाब, अब आदमी ज़ख्मी होते हैं, घर बार छोड़ते हैं, देन दे अर्न दैट जिहाद। क्योंकि मैं कहती हूँ सहाबियात वर एक्सीलेंट, वो इतनी समझदार थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके यही बात कहती थी कि ये तो कमा लेते हैं सवाब, ये तो हजरात, तो हम कैसे, हम तो इनके बच्चे पालते हैं, इनके घर संभालते हैं। तो व्हाट अ ब्यूटीफुल आंसर, और कितनी इनकरेजमेंट की ये बात कि आप घर बैठे। तो मैं उन्हें कहती थी क्या तुम, और हर कतरे के साथ वाली जो बात है ना कि क्या हम कतरे ज़ाया कर दें तो कोलेस्ट्रॉल भी बच जाता है ना, कि हर कतरे के साथ। और ये फीलिंग कि अल्लाह ताला ने हमसे जो काम लिया, जो आप भी मुसलसल ये कह रहे थे, नोबडी एल्स कैन डू, और वो मोहब्बत, वो सब। और डॉक्टर जब आपको ये बातें समझाता है और आपको उस पर कन्विंस करता है, तो दैट मदर इज़ द बेस्ट पर्सन जो फिर सक्सेसफुल स्टोरीज के साथ आती है। और डॉक्टर साहब, इसमें एक माँ के और बच्चे के जो बॉन्ड डेवलप होता है, प्यार और मोहब्बत का, रिस्पेक्ट का, मतलब आपको फिर ओल्ड हाउस में नहीं रखेगा वो बच्चा, आपको फिर नहीं रखेगा, वो आपको सर पे घुमा फिरा करके, चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो, वो आपको जिंदगी के आखिरी सांस तक आपकी खिदमत करेगी। और ये ऑटोमेटिक है। देखिए ना, कुछ चीज़ें नेचुरल हैं, कुछ चीज़ें जो है ना फॉर एग्जाम्पल ऐसी हैं कि जो अज़हर मिन शम्स हैं, कि आप अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे, क्या बात, ठीक है ना।
ایک ماں اپنے بچے کے ساتھ فار ایگزامپل وہ رات کو اٹھتی ہے, وہ سردی میں اٹھتی ہے, اس کو دودھ پلاتی ہے, ان کو مطلب صاف کرتی ہے, سب چیزیں کرتی ہیں, تو یہ آٹومیٹیکلی جو بانڈ دودھ کے ذریعے بنا ہے. اب دودھ میں صرف ایسا تو نہیں ہے کہ صرف بریسٹ ملک جا رہا ہے نا, اس میں بہت سارے باقی کنیکشن بھی جا رہے ہیں اس بچے میں, ایموشنز بھی جا رہے ہیں, ایموشنز بھی جا رہے ہیں, اس میں جو آپ کی فیلنگز ہیں وہ فیلنگز ون وے ادر وے اس بچے میں جا رہے ہیں, اس بچے کی دماغ میں وہ چیزیں وہ نقشہ بن رہا ہوتا ہے نا. ڈاکٹر صاحبہ نے ایک بہترین مثال دیا. ہمارے ایک ہے کہ جو بہت ہی کمزور بچے عمر سے پہلے پیدا ہو جاتے ہیں, تو اس کے لیے پھر ہمارے پاس ایک طریقہ ہے کینگرو مدر کیئر کا. وہ کینگرو مدر کیئر کا یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحبان پھر کہتے ہیں کہ اس بچے کو فوری طور پہ آپ ماں کے سینے سے لگائیں. جی بالکل. اب میں کاش میرے پاس ابھی وہ ویڈیو ہوتا جو میں آپ کو دکھاتا. آپ بچے کو پیٹ میں کہیں بھی وہ کریں نا, یہ بچہ کہیں نہ کہیں سے سر گھما پھر کر کے بریسٹ تک اپنے منہ کو پہنچا سکے گا. مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک نے اس کے مطلب اس چھوٹے سے ذہن میں یہ چیزیں بھی ڈالی ہوئی ہیں کہ آپ کی جو مقصد کی جگہ ہے وہ ہے, بچہ پہنچ جاتا ہے وہاں پہ. ڈاکٹر صاحبہ اگر ہم اب پریکٹیکل سولوشنز کی طرف آئیں, وہ مائیں جو بریسٹ فیڈ کرانا چاہتی ہیں بٹ دے آر ورکنگ, جس طرح فیم بھی کام کر رہی ہیں ساتھ ساتھ, ہم دودھ کو کتنی دیر تک ریفریجریٹر میں رکھ سکتے ہیں اور یہ انشور کریں کہ یہ خراب نہ ہو؟ پھر بہت سی مائیں فروزن دودھ بھی پلاتی ہیں, بچوں کو فریز بھی کر دیتی ہیں. یہ ذرا اب ہماری ماؤں کو آپ آگاہی دیجیے پلیز. اب آپ دیکھیے اس یہ بھی نا پریکٹیکل بات ہے, اور اگر اس پورے پروگرام سے یہ ایک میسج بھی چلا جائے تو بہت بڑی بات ہے. بات یہ ہے کہ اس کو ہم EBM کہتے ہیں. EBM از ایکسپریس بریسٹ ملک. اس کا اچھا سا طریقہ ہوتا ہے, بہت آسان سا طریقہ ہوتا ہے. اینڈ مدر اگر چونکہ میں خود بھی فیڈنگ مدر ہی رہی اور 2 سال تک بچوں کو پلایا, تو دس از اندر گڈ ایگزامپل کہ آپ ایکسپریس کرتے ہیں وائل یو آر ہوم, اور روم ٹیمپریچر پہ وداؤٹ اینی ریفریجریشن 6 گھنٹے تک دودھ رہتا ہے. اس کی کانسٹیٹیوشن ایسی ہے کہ وہ خراب نہیں ہوتا. آپ کے گھر میں اگر فریج ہے تو آپ 24 گھنٹے 48 گھنٹے رکھ سکتے ہیں. If you are a working mother, by the end of the day you are home. So اس کا مطلب ہے یہ پرابلم تو سالو ہے. آپ while you are home آپ آف اینڈ آن فیڈ کے بعد جو ہے وہ ایکسپریس کر کے رکھتی جائیں, اور by the time you are leaving the home وہ آپ کے پاس اتنا موجود ہوتا ہے کہ وہ بعد میں اس کو جو بھی گھر میں کیئر کر رہا ہے بندہ وہ اس کو دے. لیکن وہ اس کو پلانا بھی سپون سے ہے. ہاں جی یہی بات, نپل سے نہیں پلا. کیونکہ بوٹل سے نا, میں کل کسی کو بتا رہا تھا کہ میں نے کہا جو زیادہ اچھی چیزیں نہیں ہوتی ہیں اس میں ہم ٹاپ پہ ہوتے ہیں. بوٹل فیڈنگ میں پاکستان کا نمبر ہمارے پورے ریجن میں ٹاپ پہ ہے, اور یہ ٹھیک نہیں ہے. اور یہ ٹھیک نہیں, یہ ظلم ہے. ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا کہ بوٹل فیڈنگ آپ ایک تو مطلب مثال کے طور پہ دودھ پتہ نہیں کیا دے رہے ہیں, وہ پاؤڈر فارمولا ملک پتہ نہیں کیا ہے, جس کسی بھی بینو میں یہ بٹ ملک. ہاں اب اس میں پانی آپ نے ملا دیا, پانی کیسا ہے؟ بوتل جراثیم سے بھرا ہوا, ان کا نپل جراثیم سے بھرا ہوا, زمین پہ گرتا ہے, ماں اٹھاتی ہیں پھر دیتے ہیں اٹھانا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بچے سے آپ کا کوئی محبت نہیں ہے, آپ انفیکشن خرید کر کے اس کو دے رہے ہو. بازار سے آپ نے خریدا ہے, شوہر کو بھی آپ نے ڈانٹا ہے, شوہر سے آپ کو اسکویز بھی کیا ہے ان کو. اور مہینے کے آج کل کے اکانومی کے دور میں منیبہ صاحبہ سب سے امپورٹنٹ بات میں کہنے لگا آخری کہ ماں کا دودھ فری ہے, باپ کا اس پہ خرچہ نہیں ہے. باپ اس بچے کو ہاسپٹل میں گھمائے گا پھرائے گا نہیں. جو اس کی اسکولنگ کا پیسہ ہے وہ اسپتالوں میں خرچ نہیں ہوگا. جو اس کے اسپتالوں کا پیسہ ہے وہ ماں پہ آپ خرچ کر لیں, ماں کو کھلائیں پلائیں, ماں کی غذا پہ آپ فوکس کر لیں, اس کو اچھے کپڑے دے دیں, ان کو خوش رکھیں تاکہ وہ اور سکون سے اور اچھے ماحول میں اس بچے کی تیمارداری کر سکیں. یعنی کہ یہ بات بڑی ضروری ہے کہ اگر آپ ریفریجریٹ بھی کر رہے ہیں اور دودھ آپ نے نکالا ہے, آپ نے فیڈر یوز نہیں کرنا, چمچے سے پلانا ہے. کیا آپ نے بھی چمچے سے ہی پلایا تھا یا یو یوزڈ؟ سچ بتائیے گا. سیریسلی اگین کہ بہت ساری چیزوں کی لیک آف اویئرنیس ہے. آپ کو جب پتہ ہی نہیں ہے ایک چیز کا, آپ کے پاس پہلے آئی ہی نہیں ہے ایک چیز, تو وہ بہت ساری چیزیں, تو جب آپ کو اویئرنیس ہوتی ہے تو دین آپ جو ہے وہ فیم کا تو مجھے پتہ ہے نا, ان کو اچھی خاصی ڈانٹ میں نے دی تھی پہلے بچے پہ, تو اس کے بعد جو ہے نا مطلب کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا. یہی بات میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ بہت سارے لوگوں کو دیکھیں اویئرنیس نہیں ہوتی اس لیے نہیں پتہ, تو وہ لوگ جو ہے اس لیے
ان کو ان کے مائنڈ میں ہی نہیں ہے. تو وہ ذہن میں صرف ایک چیز ہے کہ یہ بھی دودھ ہے وہ بھی دودھ ہے. بالکل ایسے. اچھا ایک اور چیز جو میں بات کر رہی تھی کہ ہمارے ہاں ایک تو ٹیبوز کا بہت زیادہ ایشو, ایک ہمارے ہاں اسٹیٹس کا بہت ایشو ہو گیا ہے, اور ایک ٹیبوز کا. اسٹیٹس مین اب ایسا ہو گیا کہ یہ تو اولڈ فیشن تھا. سب کو یہ پتا ہے کہ سب کو پہلے یہ پتا ہے کہ یہ تو اولڈ فیشن تھا, پہلے مائیں کرتی تھی, اب تو یہ فیشن نہیں ہے, یا اب تو یہ جو ہے ایسا ہے. تو مینس کہ اب یہ پتہ ہی نہیں کہ یہ تو نیچر نے, اللہ تعالیٰ نے ایک چیز رکھی ہے, اور وہ سائنس بھی یہی کہہ رہی ہے 2 ایئرز. گھر میں آپ لسی نہیں پیئیں گے, لسی دال روٹی نہیں کھائیں گے, تو فاسٹ فوڈ منگوائیں گے نا, تو اب لگ پتہ چلے گا لوگوں کو کہ اکنامکلی کتنا, اور اس کے میدوں کا کیا حال ہے, ڈائبٹی کا کیا حال ہے. پاکستان نمبر 3 اور نمبر 4 نمبر پہ چلا گیا ہے. ہائپر ٹینشن, یہ ساری ہماری مطلب وہی غلط ٹیبوز ہیں. جب آپ آرگینک چیزوں سے ہٹ کر ان آرگینک پر جائیں گے تو یہ ہوگا. آپ فاسٹ فوڈ پہ جائیں گے نا تو فاسٹ فوڈ کا یہی انجام ہے. اور بچوں کے بارے میں بھی, اور جس دن میں میری گزارش ہے کہ آج کل کی تعلیم یافتہ خواتین, بلکہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہمارے جو رورل ایریاز ہیں وہ بہت ہی ابھی بھی ہماری, یعنی مجھے اپنے ماؤں پہ اپنی بہنوں پہ فخر ہے کہ اگر اس کو ایک میسج, اور پھر خصوصی طور پہ کسی ہیلتھ کیئر کی ورکر کی وجہ سے پہنچے, وہ عمل کرتے ہیں. میری یہ گزارش ہوگی کہ آپ کی صحت کے لیے بہترین, آپ کی باڈی کے لیے بہترین, آپ کو تمام بیماریوں سے خود بھی بچاتی ہیں, آپ کی جو ایموشنل اٹیچمنٹ ہے بچے کے ساتھ بہترین ہوتی ہیں. آپ ایکسرسائز نہ بھی کریں تو آپ کا ویٹ لاس ہوگا. آپ ایکسرسائز نہ بھی کریں, فار ایگزامپل وہ جو آپ کی ہارمونز ہیں وہ ریلیز ہوں گے جو آپ کو خوش کرتے ہیں, لگانے اس سے آپ 2-3 اچھے جوڑے لے لیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, کیا یہ بات سچ ہے کہ وہ مائیں جو بریسٹ فیڈ کراتی ہیں ان کو پوسٹ پارٹم ڈپریشن کے چانسز کم ہوتے ہیں؟ پوسٹ پارٹم ہیمریج کم ہوتی ہے, پوسٹ پارٹم ڈپریشن کم ہوتا ہے, وچ از اے ویری نون فینومینا. اور لیکن بچے کے ساتھ, اور بچے کی جو ہے نا کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ بہت اچھی ہوتی ہے, ہی از مور انٹیلیجنٹ, اور ماں جو ہے اس کی سیٹسفیکشن بہت زیادہ ہوتی ہے. اور بس اس کو یہ پرائیڈ ہی تو دینے کی ضرورت ہے. کیا بات ہے نا, مطلب میرے پاس جب کبھی کاؤنسلنگ, ظاہر ہے ہمارا فیلڈ ہے اور ہمارا کام ہے, تو سکسیس کہاں پہ ہوتی ہے؟ وین آئی آسک دیم ٹو, اوکے گھر میں کی فگر کون ہے نا, ساس ہیں, نند ہیں, کوئی خالہ, سم بڑی, کہتی ہیں ان کو ساتھ ضرور لے آئیں کاؤنسلنگ سیشن میں. اینڈ دین وی